नाज़रीन, इमरान खान ने कहा कि इंसान के पास तीन जो हैं वो ताकतें होती हैं। एक जिस्मानी ताकत, रूहानी ताकत और इखलाकी ताकत। इमरान खान ने कहा कि इनमें से जो पहली ताकत है, जो सबसे गैर अहम, गैर ज़रूरी है, वो है जिस्मानी ताकत। और इमरान खान ने ये भी कहा कि ये जो जिस्मानी ताकत है, शायद ये इस वक्त मेरे पास या मेरे साथियों के पास ना हो। लोगों के पास टैंक भी हैं, बंदूकें भी हैं, लेकिन रूहानी ताकत और इसके अलावा इखलाकी ताकत ये हमारे पास मौजूद है। हमने जिस्मानी ताकत का इन दो ताकतों के साथ मुकाबला करना है और नतीजा जो है एट द एंड सबसे जो हमेशा जो तारीख का हिस्सा है, इमरान खान ने कहा कि जीतती हमेशा जो रूहानी और इखलाकी ताकत है वही जीतती है, जिस्मानी ताकत हार जाती है। नाज़रीन, इमरान खान ने अभी 2 दिन पहले एक बड़ा शदीद ट्वीट किया। कहा जा रहा है कि इमरान खान का कोई लग ही नहीं रहा, कोई पॉइंट ही नहीं लग रहा कि इमरान खान कोई बातचीत भी करना चाहते हैं या नहीं करना चाहते। क्यों नहीं करना चाहते, इसके पीछे एक बहुत बड़ी कहानी है। अब हुकूमत ने क्या किया, हुकूमत ने जो PMLN ने और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने, इन्होंने एक बहुत जल्दी ऐलान कर दिया। इन्होंने कहा जी ज़मीनी इंतखाबात हम मिल के लड़ेंगे। ऊपर से इमरान खान साहब ने कह दिया कि हमने तो ज़मीनी इंतखाबात का बॉयकॉट कर देना। अब यहाँ पे सूरत हाल इतनी को गंभीर हो चुकी है, इतनी गंभीर। फॉर एग्जाम्पल, PTI तो बंदा ही नहीं खड़ा करेगी। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और PMLN या दूसरी जितनी भी जमातें हैं, क्या वो बिला मुकाबला ये सीटें जीत जाएंगी? इट मीन्स दैट कि दुनिया में वो जो डेमोक्रेसी वाला हमने बहरूप इख्तियार किया हुआ है वो तो बढ़ जाएगा। उसको क्या करेंगे हम? तो नाज़रीन, इमरान खान ने ये जो गेम खेली है ना, इमरान खान इन सबसे बड़ा खिलाड़ी है। अच्छा, इसके अलावा एक तोशाखाना केस में भी एक डेवलपमेंट है, उसमें भी इमरान खान का प्रेशर काम कर गया। दूसरी जानब नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो पार्टी की इंटरनल पोजीशन है, उसमें कुछ चेहरे वो वाज़ेह तौर पे बेनकाब हो रहे हैं। ये चेहरे कौन कौन हैं? इमरान खान की जो मुस्तकबिल की पॉलिसी है वो किस तरह से पाकिस्तान की पॉलिटिक्स पे इफ़ेक्ट करेगी? पाकिस्तान में सियासी सूरत हाल क्या है? मैं हूं जाहिद अब्बास नकवी, आप देख रहे हैं हमारा सोशल मीडिया चैनल। आपसे रिक्वेस्ट है कि हमें सब्सक्राइब और फॉलो ज़रूर करें, और अगर आपके पास कोई इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन हुआ करे तो नीचे कमेंट में ज़रूर शेयर किया करें। अगर इंटरेस्टिंग नहीं भी है और इन्फॉर्मेशन है तो भी आप शेयर किया करें। प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। सबसे पहले इमरान खान की जो सबसे बड़ी प्लानिंग है, जो चाल है, लोग कह रहे थे जी कि इमरान खान सियासी जो मंजरनामा है उसका हिस्सा नहीं बन के एक मरतबा दोबारा फिर ये गलती करने जा रहे हैं। इमरान खान इस्तीफ़े देगा और फिर दोबारा असम्बली से बाहर निकल जाएगा। राना सनाउल्लाह साहब ने कहा कि जी इमरान खान ने गलती की थी KPK और पंजाब असम्बलियाँ तोड़ के, और फिर उसके बाद अभी ये एक मरतबा दोबारा फिर ये गलती करने जा रहा है कि ये जो रिज़ाइन कर रहे हैं फिर असम्बलियों से निकल जाएंगे, फिर अगले इलेक्शंस होंगे तो इनका वजूद ही ख़त्म हो जाएगा। अच्छा, आप ये देखें कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से बल्ले का निशान छीन लिया गया। एक्चुअली हमारी आइन और कानून, अदालतें, असम्बली, वहाँ पे तो PTI मौजूद ही नहीं है। कभी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल का सहारा लेती है, कभी अल्लामा और नासिर अब्बास साहब की पार्टी का सहारा लेती है। इट मीन्स दैट सस्टेनेबिलिटी के लिए, एग्जिस्टेंस के लिए किसी न किसी और पार्टी का सहारा ले। इट मीन्स कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तो पार्लियामान में है ही नहीं, हुकूमत तो उनको मानती ही नहीं, सुप्रीम कोर्ट तो उनको मानता ही नहीं, तो फिर उनके होने ना होने से क्या फ़र्क पड़ता है? ये एक सवालिया निशान है, लेकिन फ़र्क पड़ता है नाज़रीन। अब मैं आपको बताने लगा हूँ कि फ़र्क क्या पड़ता है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अगर ये सारी कमेटियों से रिज़ाइन कर जाएगी और असम्बली का हिस्सा नहीं बनेगी, तो फिर इससे जो वो बिल्स जो कि यहाँ से पास होंगे उनकी क्रेडिबिलिटी कभी भी पेटेंट नहीं होगी। पूरी दुनिया में ये जो असूल राइज है कि जिस तरह हमने देखा था अभी पिछली मरतबा जब PDM-1 की गवर्नमेंट थी, तो जिस तरह से वो राजा रियाज एंड कंपनी का जो अपोजिशन का फार्मूला था, अगर वो चल सकता होता तो हुकूमत इस मरतबा भी उसी तरह की कोई अपोजिशन ले लेती, लेकिन वो चल नहीं सकता। उससे दुनिया में जो तासुर जाता है वो आपके मुल्क में जमहूरियत के खात्मे का जाता है। ये नहीं होता कि जी पाकिस्तान में जमहूरियत है। होने क्या वाला, इमरान खान ने परसों ट्वीट कर दिया, कल बड़ी खप डली जी कि इमरान खान तो चाहते नहीं है कुछ। अब इमरान खान का जो तोशाखाना 2 केस है उसकी रोज़ाना की बुनियाद पे समाअत हो रही थी, और ये मैं आपको एक बड़े सोर्स ने हमें खबर दी है। उन्होंने कहा है कि अब शायद हो सकता है कि तोशाखाना जो है ना ये पेंडिंग हो जाए केस। इसको सुन क्यों रहे थे तोशाखाना 2 को? इसलिए सुन रहे थे कि इमरान खान की वो जो इस्लामाबाद वाला अल-कादर केस है इस्लामाबाद हाई कोर्ट से, अगर उसमें इमरान खान की बेल हो गई तो ये तोशाखाना में इमरान खान को सजा सुना के तो इमरान खान को अंदर रखेंगे। आप अलमिया देखें, सारा जहान कह रहा है
یہ سارے سیاستدان کہہ رہے ہیں کہ عمران خان بات چیت کرے، لیکن عمران خان کو اگلے کیس میں پھنسانے کا بھی تیاری کر لی گئی ہے۔ نہیں جی نہیں، سیاسی طور پہ بات کریں، سیاست میں رہیں، سیاسی میدان میں رہیں۔ اور اللہ کے بندو، ایک بندے کو میں دوبارہ پھر آپ کو کہہ رہا ہوں، آپ نے اس کی پارٹی توڑ دی، تتر بتر کر دی، ایم پی ایم این اے آپ نے ان کے گرفتار کر لیے، 40 سال سزائیں سنا دی، تو کس طرح سے وہ اس نظام کا حصہ رہ سکتے ہیں؟ مخصوص نشستیں آپ نے لے لی، آپ نے انتخابی نشان لے لیا، ابھی بھی آپ کہہ رہے ہیں پاکستان تحریک انصاف سیکریفائس کرے، خاموش رہے۔ اب ناظرین، ایک تو میں نے آپ کو بتا دیا عمران خان کا وہ فارمولہ جو ضمنی انتخابات کے بائیکاٹ آؤٹ کرنے والا ہے، اس سے انتخابات ہی مجھے ہوتے ہوئے دکھائی نہیں دیتے، جس طرح سے زرداج گل صاحبہ کا وہ جو حلقہ ہے وہ بند ہو گیا۔ 1997 سے پہلے کا توشہ خانہ کا سارا ریکارڈ ہی غائب ہو گیا۔ یہ بھی ایک بہت بڑی گیم ہے، کیونکہ پاکستان تحریک انصاف، عمران خان اور عمران خان کے اوپر جو الزام لگانے والے ہیں وہ توشہ خانہ گھڑی کا ہی ایک کیس ہے جی، گھڑی لے لی۔ اب جنہوں نے گاڑیاں لیں، جنہوں نے سونے کے سیٹ لیے، جنہوں نے دوسری مراد لی، انہوں نے ریکارڈ ہی غائب کر دیے۔ اب یہ بھی حکومت کی بوکھلاہٹ ہے نا، اب گھبرائے ہوئے ہیں۔ اب ہم آ جاتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کی جانب۔ پاکستان تحریک انصاف میں دو گروپ بن گئے ہیں۔ ایک گروپ تو یہ ہے وہ جو یہ چاہتا ہے کہ یعنی کہ اسد کیسر یا پھر پارٹی کے اندر سے ہی کسی بندے کو لیڈر آف اپوزیشن اور سینٹ میں ان کا لیڈر کا چناؤ ان کو چنا جائے۔ لیکن میں اب آپ کو بتاتا ہوں کہ ہوا کیا ہے۔ عمران خان نے سارے پولیٹیکل سٹرکچر کو جب ریڈ آؤٹ کیا، اسٹڈی کیا، تو عمران خان اس نتیجے پہ پہنچے کہ عمران خان جس کو بھی لگائیں گے، عمر ایوب کو بھی تو عمران خان نے لگایا تھا، شبلی فراز کو بھی تو عمران خان نے لگایا تھا، لیکن کیا ہوا کہ انہوں نے سسٹم کے ساتھ ریزسٹنس کی اور ان کو انہوں نے ہٹا دیا۔ اگر عمران خان اسد کیسر کو یا کسی بھی پی ٹی آئی کے بندے کو لگاتے ہیں تو کیا یہ سسٹم ان کو رہنے دے گا؟ تو اس کا جواب ہے نہیں۔ عمران خان نے بہت آگے کی جا کے سوچی ہے۔ فار ایگزامپل، اگر ہم بات کریں پاکستان پیپلز پارٹی کی، تو پاکستان پیپلز پارٹی محترمہ بینظیر بھٹو کے دور میں نواب زادہ نصر اللہ خان صاحب کو ہمیشہ آگے کرتی تھی۔ وجہ کیا تھی کہ ان کا ایک فیس بھی تھا، ان کا ایک نظریہ بھی تھا۔ سملرلی محمود اچکزئی صاحب جو ہیں، ان کا ڈیموکریسی کو لے کے ایک واضح موقف ہے۔ اسی طرح سے جو راجہ ناصر عباس صاحب ہیں، ان کا بھی اپنا ایک موقف ہے۔ اور عمران خان یہ چاہ رہے ہیں اس مرتبہ کہ بجائے اس کے کہ سارا کچھ پارٹی کے پاس رکھا جائے، دوسری پارٹیوں کو بھی شامل کیا جائے، اور اس سے جو اپوزیشن اتحاد ہے وہ بھی طاقتور ہوگا۔ محمود اچکزئی صاحب کے ساتھ ہو سکتا ہے پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ مولانا فضل الرحمان صاحب نہ بیٹھنا چاہیں، پاکستان پیپلز پارٹی ان کے ساتھ بات چیت نہ کرنا چاہے، دوسری سیاسی جماعتیں نہ کرنا چاہیں، لیکن محمود اچکزئی اور علامہ راجہ ناصر عباس صاحب کے ساتھ تو سارے بات کرنے کے لیے تیار ہے۔ تو یہ پارٹی میں کیوں تشویش ہے؟ پارٹی میں تشویش اس لیے ہے کہ اب آپ یہ دیکھیں، یہ وہی پارٹی ہے جس نے عمران خان کے 26 نومبر کے احتجاج کی کال پہ یہ وہاں ورکرز کو چھوڑ کے بھاگ گئے تھے۔ پھر اس کے بعد 5 اگست کی عمران خان نے کال دی تو انہوں نے 90 دن کی کال دے دی۔ اب یہ تو چاہتے ہیں، بیرسٹر گوہر، علی امین گنڈا پور، یہ سارے لوگ چاہتے ہیں کہ یار پارٹی میں سے ہی کوئی بندہ ہو، لیکن یہ جو پارٹی ہے، اب آپ خود بتائیں، پاکستان تحریک انصاف کے جو ووٹر سپورٹر، جو دوست میرا یہ پروگرام دیکھ رہے ہیں، وہ نیچے کمنٹ میں جا کے بتائیں کہ عمران خان کے نظریے کے ساتھ پارٹی میں کون کون سا بندہ کھڑا ہے۔ جنید اکبر کھڑے، جنید اکبر نے آج دیکھیں کہ عمران خان کا آرڈر آتے ہی اس نے ریزائن کر دیا اور کوئی اس نے بات نہیں کی۔ تو یہ کہنا کہ عمران خان اس وقت آپ یہ کہیں کہ مشکل میں ہے، امتحان کی گھڑی ہے، لیکن عمران خان کے ساتھ کون کون کھڑا ہے، ان کی بھی امتحان کی گھڑی ہے۔ ناظرین، ہونے کیا والا ہے، کنکلوڈ کرتے ہیں پروگرام کو۔ ہونے یہ والا ہے کہ عمران خان کے آگے یا پیچھے ہار کا کوئی خطرہ نہیں ہے۔ ہارنا کسے ہے؟ ہارنا اس نظام کو ہے۔ 4 سال 8 سال لیٹس سی دیٹ کہ کتنا آپ اس کو کھینچ کھانچ کے کر سکتے ہیں، لیکن ایٹ دا اینڈ سسٹم وہ جو ہے، یہ والا جو سسٹم چل رہا ہے، اسی کو ختم ہونا ہے۔ عمران خان نے وہیں پہ رہنا ہے۔ اس لیے میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ایک مرتبہ دوبارہ پھر عمران خان نے اگریسو پالیسی اس لیے اپنائی ہے، اور اس کا اثر بھی نظر آ رہا ہے کہ یہ جو موجودہ سیٹ اپ ہے نا، جب چور ہوتے ہیں نا تو وہ ہلکی سی آہٹ سے بھی ڈرتے ہیں، تو یہ ڈر گئے ہیں۔ اور پھر نمبر 2، محمود اچکزئی صاحب اور علامہ ناصر عباس صاحب کی صورت میں ایک نیا الائنس بنتے ہوئے میں دیکھ رہا ہوں، اور آئندہ چند دنوں میں جو پاکستان کا پولیٹیکل سٹرکچر ہے، ستمبر میں پاکستان تحریک انصاف نے جلسے کا بھی اعلان کیا ہے، اور سپتمبر کے بعد میں آپ کو بتا رہا ہوں اکتوبر نومبر میں ایک مرتبہ دوبارہ پھر عمران خان کال دینے جا رہے ہیں۔ ناظرین، اس دعا کے ساتھ کہ پاکستان میں یہ جو عدم استحکام ہے یہ ختم ہو جائے۔ اللہ اس ملک کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔